क्या आपने कभी आईने के सामने खड़े होकर अपनी ही आंखों में बहुत गहराई से देखकर खुद से ये सवाल किया है, ये जो मैं मुझे शीशे में देख रहा है, ये दरअसल कौन है? आप सिर्फ खून, हड्डियों और दिमागी खुलियों का एक बेजान और अंधा मजमुआ नहीं है। इस मादी खोल के अंदर जिंदा होने का एक शदीद एहसास है, एक बेदारी है, एक खामोश मुशाहिदा करने वाली हस्ती है। अल्लामा इकबाल ने क्या खूब कहा था, दमचीस्त पयामस्त शुनिदी न शुनिदी दरखा के तू यक जलवाए आमस्त न दीदी दीदन दिगर आमोश शुनिदन दिगर आमोश। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद सुफियान और गौर व फिक्र के आज की इस खास एपिसोड में हम कायनात के उस सबसे बड़े राज पर बात करेंगे जिसने सदियों से साइंसदानों, न्यूरोसर्जन्स और फलसफियों की नींदें उड़ा रखी हैं। अपना हाथ अपने चेहरे के सामने लाएं और इसे गौर से देखें। आपकी जिल्द, खून और हड्डियों को बनाने वाला हर एक एटम मुकम्मल तौर पर बेजान है। आपके अंदर मौजूद कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन बिल्कुल वही अनासिर हैं जो अरबों साल पहले बिग बैंग या कायनात की तख्लीक के बाद बने। और जो एटम आपके दिल को धड़का रहा है वो कभी किसी मरे हुए सितारे का हिस्सा थे। लेकिन इन अनासिर में से कोई भी बजाते खुद जिंदा नहीं है और ना ही इनमें कोई शऊर है, कॉन्शियसनेस है। तो फिर अरबों बेजान एटम मिलकर आपको कैसे तख्लीक करते हैं? अंधे और बहरे मादे मैटर से एक ऐसा वजूद कैसे बन जाता है जो मोहब्बत महसूस कर सकता है, खाने का जायका ले सकता है, किसी के जाने का गम मना सकता है और कायनात के राजों पर सवाल उठा सकता है? क्या ये दुनिया वाकई वैसी ही ठोस है जैसे हमें नजर आती है, या इसकी हकीकत कोई और है? हमारी और आपकी हकीकत इसके अलावा कोई और है? आज हम जानेंगे कि शऊर यानी कॉन्शियसनेस क्या है, रूह क्या है, क्या ये दोनों एक ही चीजें हैं? जदीद मादा परस्ती यानी मटीरियलिज्म क्यों आज के दौर में बुरी तरह फेल हो चुकी है, और जदीद तरीन क्वांटम फिजिक्स हमें क्या बताती है कि जब हम आखिरी बार आंखें बंद करते हैं तो असल में क्या होता है? रूह पर बात करने से पहले हमें शऊर को समझना होगा। आसान अल्फाज में, शऊर आपकी अंदरूनी दुनिया है। ये वो पोशीदा फिल्म है जो इस वक्त आपके जहन के पर्दे पर चल रही है। आजकल के एथियस्ट और मादा परस्तों का दावा है कि इंसान महज गोश्त का एक पेचीदा मशीन है, लेकिन वो एक बहुत बुनियादी हकीकत को नज़रअंदाज कर देते हैं। इसे एक सादा सी मिसाल से समझते हैं। बल्ब और तारें, ये आपका मादी जिस्म है। जैसे एक बल्ब होता है और उसकी तारें, ये आपका मादी जिस्म है, ये आपका हार्डवेयर है। ये सिर्फ डेटा इकट्ठा करता है। और बिजली, इसकी मिसाल आपकी रूह की है। ये वो अनदेखी तवानाई है और इलाही नूर है जो जिंदगी का असल मंबा है। और जो रोशनी पैदा होती है ये आपका शऊर है। जब रूह यानी बिजली आपके दिमाग यानी बल्ब से गुजरती है तो शऊर यानी रोशनी पैदा होती है। जब आप एक लीमू खाते हैं तो आपका दिमाग सिर्फ केमिकल सिग्नल भेजता है, लेकिन इस खटास को अंदर से महसूस करना वो आपका शऊर करता है। लेकिन इंसानों में शऊर का इतना आला दर्जा क्यों है? इसमें इतनी खुदागाही कहाँ से हासिल की? इसकी असल क्या है? आपको लगेगा कि हमारी इतनी जदीद साइंस और सुपर कंप्यूटर्स ये बता सकते हैं कि ये शऊर और खुदागाही कहाँ से आती है, लेकिन हकीकत यह है कि साइंस इसका जवाब देने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। साइंसदान इसे द हार्ड प्रॉब्लम ऑफ कॉन्शियसनेस कहते हैं, जिसे मशहूर फलसफी डेविड चामर्स ने हार्ड प्रॉब्लम ऑफ कॉन्शियसनेस का नाम दिया था। ये नजरिया एक बहुत सी सादा लेकिन साइंस की बुनियादें हिला देने वाला सवाल पूछता है। अगर मादी और ठोस चीजें जैसे हमारे दिमाग के अंदर मौजूद ब्रेन सेल्स मिलकर एक मुकम्मल तौर पर गैर मादी चीज कैसे पैदा कर सकते हैं? वो मादी है, और ये गैर मादी चीजों से मुराद आपका कोई ख्याल, कोई एहसास या कोई पुरानी याद है। वो कैसे बनाता है? फलसफे में एक मशहूर ख्याल है जिसे फिलोसॉफिकल ज़ॉम्बी कहा जाता है। तसव्वुर करें एक ऐसा रोबोट जो बिल्कुल इंसानों की तरह हंसता है, रोता है और बातें करता है, लेकिन इसके अंदर कोई एहसास नहीं है। वो अंदर से मुकम्मल तौर पर अंधा और खाली है। साइंस ये तो बखूबी बता सकती है कि हमारा दिमाग एक कंप्यूटर की तरह डेटा कैसे प्रोसेस करता है। इसे द इजी प्रॉब्लम ऑफ कहते हैं, लेकिन साइंस के पास इस बात की जीरो वजाहत है
کہ مادی خلیے یعنی برین سیلز ایک غیر مادی چیز جسے احساس اور کوالیہ بھی کہتے ہیں وہ کیسے پیدا کرتا ہے۔ ایک مشین غروب آفتاب کی تصویر تو لے سکتی ہے لیکن وہ اس کی خوبصورت پر حیران نہیں ہو سکتی۔ کیا سائنس یہ بتا سکتی ہے کہ ہمارے اندر کے یہ احساسات کہاں سے آتے ہیں؟ اس کا جواب ہے نہیں۔ سائنس یہاں آ کر بالکل بے بس ہو جاتی ہے۔ اسے سمجھنے کے لیے ایک بہت ہی مشہور اور دلچسپ کہانی سنیں جسے میری کا کمرہ یعنی میریز روم کہا جاتا ہے۔ فرض کریں میری نام کی ایک سائنسدان پیدائش سے ایک ایسے کمرے میں قید ہے جہاں ہر چیز بلیک اینڈ وائٹ ہے۔ اس نے کبھی کوئی رنگ نہیں دیکھا لیکن اس نے کتابوں میں لال رنگ کے بارے میں پوری سائنٹیفک ڈیٹیلز پڑھی ہے۔ اسے 100% معلوم ہے کہ جب لال رنگ آنکھ پر پڑتا ہے تو دماغ میں کیا ہوتا ہے، لیکن اس کتاب میں بھی کوئی لال رنگ نہیں۔ ایک دن کمرے کا دروازہ کھلتا ہے اور میری پہلی بار ایک اصلی لال سیب دیکھتی ہے۔ سوال یہ ہے کیا میری کو کچھ نیا پتہ چلتا ہے؟ جواب ہے بالکل۔ سائنس نے اسے لال رنگ کا ڈیٹا تو دے دیا لیکن لال رنگ کو دیکھنے کا جو احساس ہے وہ اسے پہلی بار ملا۔ آپ ایک سپر کمپیوٹر میں بریانی کی پوری ریسیپی اور کیمیکلز کا ڈیٹا فیڈ کر دیں، وہ سب جان جائے گا، لیکن وہ کمپیوٹر کبھی بریانی کا ذائقہ محسوس نہیں کر سکتا۔ یہی شعور، کانشیسنس ہے۔ سائنس آپ کو یہ تو بتا سکتی ہے کہ دماغ ایک مشین کی طرح کیسے کام کرتا ہے، لیکن وہ یہ احساس، ذائقہ، رنگ، خوشی، درد کبھی پیدا نہیں کر سکتی۔ آپ کسی روبوٹ کو درد کا سارا ڈیٹا دے دیں، وہ کبھی رو نہیں سکتا۔ اور یہی وہ بات ہے جو ثابت کرتی ہے کہ آج کی مادہ پرستی، میٹیریلزم بالکل غلط ہے۔ انسان صرف گوشت اور ہڈیوں سے بنی ہوئی ایک اندھی مشین نہیں ہے۔ ہمارے اندر ایک ایسا غیر مادی یعنی نان فزیکل چیز موجود ہے جو محسوس کرتی ہے، اور وہی ہمارا شعور اور ہماری روح ہے۔ یہ تو بائیولوجی تھی، لیکن آئیے اب روح اور شعور کو کوانٹم فزکس کے تناظر سے سمجھتے ہیں۔ ایک عرصے تک سائنسدانوں کا خیال تھا کہ کائنات ایک بڑی مشین کی طرح خود بخود چل رہی ہے، لیکن کوانٹم فزکس نے اس مادی نظریے کی بنیادیں ہلا دی۔ آئیے فزکس کے سب سے مشہور تجربے کی بات کرتے ہیں، دا ڈبل سلٹ ایکسپیریمنٹ۔ جب سائنسدانوں نے انتہائی چھوٹے پارٹیکل ذرات جیسے الیکٹران کو 2 سوراخوں والی دیوار پر فائر کیا تو انہوں نے دیکھا کہ جب تک کوئی ان ذرات کو دیکھ نہیں رہا ہوتا وہ لہریں یعنی ویوز کی طرح برتاؤ کر رہے تھے اور ایک ہی وقت میں ہر جگہ موجود ہونے کا امکان ظاہر کر رہے تھے۔ لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ جب وہاں کیمرہ لگا اور اس کا مشاہدہ ہوا، آبزرو کیا گیا، تو وہ ذرات فوراً ٹھوس یعنی مادی حالت میں آ گئے۔ آسان الفاظ میں اس کا مطلب کیا ہے کہ مادہ جس سے یہ کائنات بنی ہے اس وقت تک محض ایک غیر واضح امکان کے طور پر موجود رہتا ہے جب تک کہ کوئی باشعور کانشیس ذہن اسے دیکھ نہ لے، یعنی وہ کانشیسنس کی وجہ سے ہے۔ یہ بالکل سیمولیشن ہائپوتھیسس کی طرح ہے، جیسے ایک جدید ویڈیو گیم میں پوری دنیا پیچھے کوڈ کی شکل میں موجود ہوتی ہے، لیکن پہاڑ، درخت اور عمارتیں اسکرین پر صرف اسی وقت رینڈر کرتی ہیں، نظر آتی ہیں جب آپ کا کریکٹر اس طرف دیکھتا ہے۔ اگر دیکھنے والا کوئی نہ ہو تو گیم کی دنیا ٹھوس حالت میں موجود ہی نہیں ہوتی۔ ایسے ہی ہماری یونیورس بیہیو کرتی ہے۔ اس حیرت انگیز دریافت نے ماہر طبیعیات ڈاکٹر رابرٹ لانزا کو بایو سینٹرزم کا نظریہ پیش کرنے پر مجبور کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ کائنات نے شعور کو پیدا نہیں کیا بلکہ شعور نے کائنات کو تخلیق کیا ہے۔ زمان و مکان یعنی اسپیس اینڈ ٹائم کوئی ٹھوس مادی چیز ہے ہی نہیں، یہ صرف وہ سافٹ ویئر ہے جو ہمارا شعور، ہمارا کانشیسنس اس حقیقت کو سمجھنے کے لیے استعمال کرتا ہے۔ بغیر آپ کے یعنی دیکھنے والے کے یہ مادی کائنات کسی ٹھوس حالت میں وجود ہی نہیں رکھتی۔ یہ بالکل ایک ویڈیو گیم کی طرح ہے جو صرف اس وقت رینڈر ہوتا ہے جب آپ کا کردار اس کی طرف دیکھتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کائنات میں ہر چیز شعور کی وجہ سے ہے، کانشیسنس کی وجہ سے ہے یا روح کی وجہ سے ہے۔ تو اب کوانٹم فزکس بھی کہتی ہے کہ ہمارا دماغ صرف ریسیور ہے اور شعور سگنل ہے، یعنی دماغ کے اندر شعور پیدا نہیں ہوتا، شعور ہمارے دماغ کے باہر کہیں سے آتا ہے۔ آئیے سمجھتے ہیں کہ کوانٹم فزکس یہ کیوں کہتی ہے۔